अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए सवाल के साथ हम एक नई वीडियो में फिर आपके सामने हाजिर हैं। हमारे सामने बैठे हैं अल्लामा फरीद साहब। अल्लामा साहब, आज का हमारा सवाल ये है, किसी भी मजहब में सगे बहन और भाई की शादी नहीं होती। खुसूसन इस्लाम में तो सगे बहन और भाई की शादी को हराम समझा जाता है। लेकिन सवाल यह है कि जब दुनिया में नस्ल इंसानी की शुरुआत हुई तो कहा जाता है कि सिर्फ आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हव्वा अलैहिस्सलाम से जो बच्चे पैदा होते थे उनकी आपस में शादियां हुई और नस्ल इंसानी को फरोग मिलना शुरू हुआ। तो अल्लामा साहब, अब हमारा सवाल ये है कि अगर ये सगे बहन भाई का आपस में शादी वाला रिश्ता हराम है तो क्या अल्लाह ताला को नस्ल इंसानी बढ़ाने के लिए एक हराम काम का सहारा लेना पड़ा? आपका इस बारे में क्या कहना है? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत ही बेहतरीन सवाल है। ऐसे सवाल होने चाहिए। उम्मत मुस्लिमा में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनसे लोग नाशना है। हकीकतन बात यही है कि अगर आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दुनिया के अंदर भेजा गया तो उनके साथ उनकी ज़ौजा जनाब हव्वा और उनके बच्चे पैदा हुए तो सब ने ऐसा ही लिखा। बड़े बड़े मौरखीन ने, बड़े बड़े तारीख दानों ने यही लिखा कि एक वक्त में एक बेटा होता था, एक बेटी, एक वक्त में एक लड़का एक लड़की के साथ होते थे। तो इस हिसाब से सगे बहन और फिर उसके बाद में फिर एक बेटा एक बेटी होते थे। जी। तो ये जो पहला वाला जोड़ा होता था, फिर जो दूसरा जोड़ा होता था, तो इसकी साथ जो बहन है इसकी शादी उससे की जाती थी जो उससे पहले वाला जोड़ा हुआ। जी। और इसकी शादी इससे की जाती, यानी क्रॉस किया जाता था। क्रॉस, अच्छा। ऐसे किया जाता। इस हिसाब से तो फिर भी सगे बहन भाई यकीनन वो सगे बहन भाई है। अब सवाल ये है कि मजबूरी इंसान के पास ये है कि जिनके पास से इल्म लेना चाहिए था गालिबन उनके पास से इल्म नहीं लिया गया। ये मजबूरी है। अब फिर रहा सवाल अक्ल का, तो अक्ल तो फिर यही करेगी कि भाई उस वक्त हुआ क्या होगा, आदम था, आदम की बीवी थी, उनके बच्चे थे, तो कैसे करेंगे जी? बच्चे चाहे एक हो चाहे हजार है तो सगे बहन भाई ना। सगे बहन भाई तो एक दूसरे की शादियां बहन भाई फिर करनी ही पड़ती है। क्या किया जाए? इस दिमाग को कैसे सुकून दिया जाए? अगर बहन और भाई की शादी ना कराई जाए तो फिर नस्ल इंसानी कैसे बढ़ेगी? नहीं चल सकती। बड़ा ही पेचीदा सवाल है अल्लामा साहब। या तो फिर होता ये कि एक दूसरा आदम पैदा होता, फिर एक के बच्चे दूसरे के बच्चों के साथ शादियां करते। जी, ऐसा ही होना चाहिए था। ऐसा होना चाहिए, बिल्कुल। नाजरीन, बड़ा अहम सवाल है। और अगर आपने हमारी इस वीडियो को देखा, इंशाल्लाह हम इसको 2 या 3 या 4 वीडियो में इसको हम पूरा करेंगे मौजू को। इस मौजू की गुफ्तगू को मुकम्मल तौर से इस सीरीज को हमारी देखा तो इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह आपके जहन से ये कतन ये बात निकल जाएगी कि हमारी नस्ल इंसानी की शुरुआत की हकीकत क्या है। ये जो कयास आ रहा है ये खत्म हो जाएगी। नस्ल इंसानी की शुरुआत किसी हराम काम की बुनियाद पर नहीं हुई। अगर बहन और भाई की शादी होती तो यकीनन हराम है। ये कल भी हराम थी, ये आज भी हराम। बिल्कुल। अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान कतन नहीं है कि एक ऐसे हराम काम को वहां से शुरू करे। ये शान अल्लाह की शान के खिलाफ है ये बात कि एक इतने बेसिक पॉइंट को वो इस तरह से वो क्या कि कोई मजबूरी थी अल्लाह के पास। अगर वो एक आदम बना सकता तो फिर दूसरा भी आदम बना सकता था। बेशक अल्लाह की ये शान नहीं कि वो एक ऐसे हराम काम को जिससे आज कोई दुनिया का हर मजहब, इस्लामी नहीं, आज दुनिया का हर मजहब इस बात को एक्सेप्ट करता है कि ना, एक माँ एक बाप की औलाद आपस में अज़दवाजी रिश्ता कायम नहीं कर सकती। ये गैरत इंसानी के खिलाफ है, फितरत इंसानी के खिलाफ है। नहीं कर सकता इंसान की फितरत में ये बात नहीं रखी अल्लाह ने। इंसान की फितरत से मावरा है ये बात कि ये बहन और भाई एक दूसरे से अज़दवाजी ताल्लुकात कायम करें। हाँ बेशक हराम है, तो फिर जब आज हराम है तो पहले भी हराम। फितरत इंसानी में भी ये हराम ही है। बेशक, यानी इंसान की अपनी जो फितरत है ना, यानी वो किसी मजहब को नहीं मानता, लेकिन फिर भी उसकी फितरत में यह है कि वो अपनी बहन को या बहन अपने भाई को इस नजर से ना उसकी गैरत इंसानी तकादा करती है, ना वो देख सकती है, ना उसका मिजाज ये गुमान हो सकता है। तो जो चीज खिलाफ फितरत है वो इस्लाम के अंदर कैसे इंक्लूड की जा सकती है?
نہیں کی جا سکتی۔ اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا بار بار یہ کہنا کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وہ قول آپ نے سنا نا کہ اسلام دین فطرت ہے۔ دین فطرت کے معنی آپ جانتے ہو کیا ہوا؟ یعنی جیسا اللہ نے انسان کو بنایا ہے، اسلام ایسی ہی چیزوں کی اجازت دیتا ہے۔ جو چیز انسان کی فطرت کے خلاف ہو انہی چیزوں کو حرام قرار دیا گیا ہے، جو چیز انسان کی فطرت کے موافق ہو ان چیزوں کو حلال قرار دیا گیا ہے۔ یعنی فطرت انسانی جتنی بھی ہیں وہ سب اسلام کے اندر حلال پائی جاتی ہیں۔ اور یہی فرق ہے تمام دنیا کے مذاہب میں اور اسلام میں کہ اسلام عین فطرت کے مطابق بات کرتا ہے۔ اسلام وہ باتیں کرتا ہے جو فطرت کے مطابق ہو، اسلام وہ باتیں نہیں کرتا جو فطرت کے خلاف ہو۔ ناظرین سمجھا آپ نے؟ جو چیزیں جسم کو نقصان دہ ثابت ہوتی ہیں فطرت کے خلاف ہے ہماری، انہی چیزوں کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ جی جی، جیسے جو چیزیں ہماری فطرت کے عین مطابق ہیں وہ چیزیں ہمارے لیے حلال قرار دی گئی ہیں۔ اچھا، جو چیزیں ہماری فطرت کے مطابق ہیں وہ چیزیں حلال قرار دی گئی ہیں۔ کیا مطلب گوشت اب کھاتے ہیں نا، اسلام میں گوشت حلال ہے، کچھ جانور حلال ہیں، تو جتنے جانور حلال ہیں وہ عین انسانی جسم کے فطرت کے مطابق ہیں۔ بالکل، ہاں، جیسے سور کا گوشت حرام ہے تو وہ انسان کی فطرت کے خلاف، بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں اس کے اندر، تو اس لیے اس کو حرام قرار دیا گیا۔ جی جی۔ تو جو چیز اسلام کے فطرت کے، انسان کی فطرت کے مطابق ہو، اسلام ان کو ہی اجازت دیتا ہے اور انہی کے لیے عمل کرنے کی وہ حکم دیتا ہے۔ دوستو اور میرے بزرگوں، مقصد یہ ہے کہ آپ کے سامنے حق کو رکھا جائے، مرضی آپ کی ہے، چاہے آپ بہن اور بھائی والے کانسیپٹ پر آپ کو یقین رکھیں تو آپ کی مرضی ہے۔ الحمدللہ ہم اس بات کے آپ کے سامنے رکھیں کہ اس کی اصل حقیقت کیا تھی۔ تو اصل حقیقت یہ قتل نہیں تھی کہ بہن اور بھائی کے رشتے ہوتے تھے، پھر اصل حقیقت بہن بھائی کے رشتے نہیں ہوتے تھے، تو پھر اس کو ہم بالکل کنڈم، اس بات کو اتنا موٹیو کیسے، مطلب اس کو بڑھاوا ایسے کیسے؟ جواب نہیں تھا لوگوں کے پاس۔ جب لوگوں نے سوال کیا کہ بھائی آج ہم اپنے بہن سے رشتہ کر سکتے ہیں، انہوں نے کہا نہیں کر سکتے، کہ پھر آدم کے یہاں ٹھیک ہے، اور انہوں نے جواب یہ دیا کہ آدم علیہ السلام کی شریعت میں یہ چیز حلال تھی اور بعد کی شریعت میں یہ چیز حرام ہو گئی۔ اچھا، تو پھر اللہ کے قانون میں شروع سے ہی حرام تھی اور آج بھی حرام ہے، تو پھر یہ معاملہ نہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے قانون کے آدم علیہ السلام کی شریعت میں اس چیز کو نہیں رکھا گیا تھا، بعد میں دوسرے نبیوں کے دور میں اس کو حرام قرار کر دیا گیا۔ وجہ یہ کہ اس ٹائم آپشن کوئی نہیں تھا، آدم کے سوا بندہ کوئی نہیں تھا، اس کی اولاد کے سوا انسان کوئی نہیں تھا، تو پھر مجبوری تھی کہ ایک دوسرے کے رشتے کیے جاتے۔ لیکن مجبور کہنا اللہ کی شان کے خلاف۔ بے شک، اگر سوال کوئی اس بات کو دے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے مطابق دو بہنوں کو ایک ساتھ رکھا جا سکتا تھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت میں ایک ساتھ دو بہنوں کو نہیں رکھا جاتا، اور کوئی مثال یہ دے کہ دیکھو موسیٰ کی شریعت میں یہ چیز حلال تھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں یہ چیز حرام ہے، تو یہ اس کی مثل نہیں ہے، چونکہ کہ ایک وقت میں دو بہنوں کو اگرچہ نہیں رکھا جاتا، اس کی کچھ حکمتیں ہیں، لیکن یکے بعد دیگر رکھا جا سکتا ہے۔ اچھا، ایک بہن ہے دوسری بہن کو رکھا جا سکتا ہے، تو یہ مطلقاً حرام تو نہ ہوئی، یعنی دوسری بہن مطلقاً حرام نہیں ہوئی۔ اچھا، ایک وقت میں دو بہنوں کو نہیں رکھ سکتے، یہ ہماری یعنی اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں حرام قرار دیا گیا، لیکن اس کے پیچھے کوئی حکمت، لیکن یہ مطلقاً حرام تو نہیں۔ ایسا تو نہیں کہ آپ نے ایک بہن سے شادی کی، دوسری بہن سے آپ نکاح نہیں کر سکتے، نہیں، آپ اس کو طلاق دے تو دوسرے سے نکاح کر سکتے ہیں، اس کا انتقال ہو جائے آپ دوسرے سے نکاح کر سکتے ہیں، یعنی مطلقاً حرام تو نہیں ہوئی۔ لیکن بہن مطلقاً حرام ہے، اسے کسی بھی روپ سے آپ اپنے ازدواجی زندگی کے اندر شامل نہیں کر سکتے۔ تو ناظرین انشاءاللہ تعالی ہم اس پر گفتگو کریں گے، آپ ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں اور انشاءاللہ ہم آپ کو اس کا جواب دیں گے کہ بہن اور بھائی کی شادی جس طرح آج حرام ہے، آدم کی اولاد میں بھی حرام ہی تھی۔ انشاءاللہ انتظار کریں ہماری اگلی ویڈیو کا، اس میں ہم آپ کو جواب دیں گے۔